learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह तौबा आयत 66। ला तअतज़िरू, ना तुम उज़र पेश करो। कद कफ़रतुम बअद ईमानिकुम, बिलाशुबा तुमने अपने ईमान के बाद कुफर किया, यानी अपनी गवाहियाँ न दो, बिलाशुबा तुमने ईमान लाने के बाद कुफर किया है, इसलिए अब माजरतें पेश न करो। मुनाफिक इस्लाम लाने के बाद मुर्तद की तरह खुल्लम खुल्ला तो कुफर का इजहार नहीं करता, लेकिन उसका दिल और उसका जहन इस्लाम से दूर होकर कुफर में मुब्तला हो जाते हैं। इन्ना अफू, अगर हम माफ कर दे, अंता इफ़ातिम मिनकुम, तुम में से एक ग्रोह को, नुअज़िब ताइफतन, तो एक ग्रोह को हम जरूर अजाब देंगे, बि अन्नहुम कानू मुजरिमीन, इस वजह से कि यकीनन वो मुजरिम थे। यानी मुनाफिकों की तौबा और उनकी निदामत की वजह से अगर हम उन्हें माफ कर दें तो उनमें से एक ग्रोह को माफ नहीं करेंगे, क्योंकि वो मुजरिम हैं और अपने निफाक पर कायम हैं। ये आयत दलील है कि जो कोई अपने भेद छुपाता है, खास तौर पर वो भेद जिसमें अल्लाह ताला के दीन के खिलाफ साजिश और उसकी आयात और उसके रसूल के साथ मजाक हो, तो अल्लाह ताला फिर उस भेद को खोल देता है और उस शख्स को रुस्वा करता है और उसे सख्त सजा देता है। और इससे ये भी साबित होता है कि हर किस्म के गुनाह की तौबा कबूल हो जाती है, चाहे वो कितना ही बड़ा क्यों ना हो। तफसीर सादी। अल मुनाफिकून वल मुनाफिकात, मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें, बअदुहुम मिन बअदिन, बाज उनके बाज से हैं, यानी वो लोग जो अपनी जुबानों से ईमान का इजहार करते हैं उनके दिलों में कुफर छुपा होता है। वल मुनाफिकात, यानी कुछ औरतें भी मुनाफिक थीं और वो सब एक दूसरे में से हैं, यानी वो अपने एतकाद, अपने कौल और अपने अमल में मिलते जुलते हैं और उनका मामला एक ही है। यअमुरून बिल मुनकरी, वो बुराई का हुक्म देते हैं, वयनहौना अनिल मारूफ, और भलाई से मना करते हैं, वयकबिदून ऐदियाहुम, और अपने हाथ बंद रखते हैं, नसुल्लाह, वो भूल गए अल्लाह को, फनसियहुम, तो उसने उन्हें भुला दिया, इन्नल मुनाफिकीना हुमुल फासिकून, बेशक मुनाफिकीन ही नाफरमान है। मुनकर से मुराद कुफर और नाफरमानी के काम हैं, मसलन झूठ, खयानत, वादा खिलाफी। जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुनाफिक की 3 निशानियां हैं, जब बात करे तो झूठ बोले, वादा करे तो वादा खिलाफी करे, और अगर अमानत रखवाई जाए तो खयानत करे। और वो भलाई से मना करते हैं। मारूफ वो है जिसे शरीयत ने नफामंद करार दिया हो और उसका हुक्म दिया हो, जैसे ईमान और नेक अमाल। और अपने हाथों को बंद रखते हैं, यानी हक के लिए खर्च नहीं करते, इन्फाक फी सबीलिल्लाह के लिए खर्च नहीं करते। बुखील हैं, अगर खर्च करते हैं तो लोगों को दिखाने के लिए करते हैं। उन्होंने अल्लाह ताला को भुला दिया, लिहाजा उनके हर काम का मकसद या तो लोगों की खुशी है या माली मुफाद होता है। फनसियहुम, तो उसने उनको भुला दिया, यानी जब उन्होंने अल्लाह ताला के हुक्म को छोड़ा तो अल्लाह ताला ने भी उन पर रहमत और फजल करने को भुला दिया। अल्लाह ताला ने फरमाया, वकील यौमा नंसाकुम कमा नसीतुम लिक़ा यौमिकुम हाज़ा व मअवाकुम अन्नार व मा लकुम मिन नासिरीन, और कहा जाएगा कि आज हम तुम्हें भुलाए देते हैं जिस तरह तुम अपने इस दिन की मुलाकात को भूल गए थे, और तुम्हारा ठिकाना आग है और तुम्हारा कोई मददगार नहीं। सूरह जासिया 34। इन्नल मुनाफिकीना हुमुल फासिकून, यकीनन मुनाफिक ही नाफरमान हैं, क्योंकि वो हक के रास्ते से निकल गए हैं, गुमराही के रास्ते पर हैं और कुफर में जा पड़े हैं। तो अल्लाह ताला ने फैसला कर दिया कि मुनाफिक दायरा ईमान से निकल गए हैं। अअदल्लाहु, वादा किया अल्लाह ने, अल मुनाफिकीन वल मुनाफिकात, मुनाफिक मर्दों और मुनाफिक औरतों से, वल कुफारा, और काफिरों से, नारा जहन्नमा, दोज़ख की आग का, खालिदीन फीहा, और उसमें वो हमेशा रहने वाले हैं, या हस्बुहुम, वही काफी है उन्हें। अल्लाह ताला का वादा है मुनाफिकों और काफिरों से कि उन्हें लानत ज़दा जहन्नुम में इकट्ठा करेगा, जिसमें वो हमेशा रहेंगे। दुनिया में भी वो अल्लाह और उसके रसूल के साथ दुश्मनी रखते थे और उसके अहकामात के इनकार पर रहते थे, इसी तरह उन्हें जहन्नुम में भी इकट्ठा रखा जाएगा। वला अनाहुमुल्लाहु, और उन पर अल्लाह ताला ने लानत की, वला हुम अज़ाबुम मुकीम, और उनके लिए हमेशा रहने वाला अजाब है। अल्लाह ताला ने उन्हें अपनी रहमत से दूर कर दिया, आखिरत में भी एक ही जगह पर होंगे। मुनाफिक अपने ज़ाहिरी इस्लाम की वजह से अल्लाह ताला की पकड़ से नहीं बच सकता। अल्लाह और उसके रसूल से कुफर और इस्लाम से इनकार की वजह से उन पर लानत है और जहन्नुम की सजा है। कल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, उन लोगों की तरह जो तुमसे पहले थे, कानू अशद्दा मिनकुम कुव्वतन, वो कुव्वत में तुमसे ज्यादा सख्त थे, व अक्सरा अमवालम व औलादा, और माल और औलाद में भी ज्यादा थे। अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम अपने निफाक में डूबे रहो जैसे तुमसे पहले लोग डूबे रहे। वो तुमसे ज्यादा दुनिया से फायदा उठाने वाले थे, अल्लाह ताला की याद से और उसकी अताअत से गाफिल थे। उन्होंने अंबिया का मजाक
مذاق اڑایا اور تم نے بھی ان کے پاس تم سے زیادہ قوت تھی، زیادہ سخت جان تھے اور مال اور اولاد رکھتے تھے، دنیا اور آخرت میں ان کے اعمال نے انہیں کوئی فائدہ نہیں دیا، خسارے میں ہی رہے، اسی طرح تم بھی دنیا اور آخرت میں خسارے میں ہو، تمہارے اعمال بھی ایک جیسے ہیں اور اسی طرح انجام بھی ایک جیسا ہی ہوگا۔ فاستمتعوا، پس انہوں نے فائدہ اٹھایا، بخلاقہم، اپنے حصے سے، فاستمتعتم، پس تم نے فائدہ اٹھایا، بخلاقکم، اپنے حصے سے، کما استمتع الذین من قبلکم، جیسے کہ تم سے پہلے لوگوں نے فائدہ اٹھایا، بخلاقہم، اپنے حصے سے، یعنی انہوں نے دنیا کے حصے سے، مال، اولاد اور قوت سے، دنیاوی منافع کے جو حصے مقرر تھے، خوب فائدہ اٹھا لیا۔ تم نے بھی اپنے دنیا کے نصیب سے اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کی، یعنی اپنی قوت مال اور اولاد سے، تمہارا ارادہ بھی اور تمہارے حوصلے بھی پہلے لوگوں کی طرح دنیا تک محدود رہے، تو تمہارا اور تم سے پہلے لوگوں کا معاملہ بالکل برابر ہے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جیسے آج اور کل کی رات میں مشابہت ہے، اسی طرح مسلمانوں اور اسرائیلیوں میں مشابہت آ جائے گی۔ میرا خیال ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی قسم تم ان کے قدم بقدم چلو گے، اگر ان میں سے کوئی گوہ کے بل میں بھی گھسا ہوگا تو تم بھی اس میں گھس جاؤ گے۔ ابن کثیر۔ وَخُذْتُمْ، اور بحث کی تم نے، کَالَّذِی خَاضُوا، جس طرح انہوں نے بحث کی، یعنی جیسے پہلے لوگوں نے جھوٹ بولے، بحثیں کی، حق کا مذاق اڑایا اور ان کے اعمال ضائع ہو گئے، ایسے ہی منافق بھی انہی کے راستے پر ہیں۔ اولئک، یہی لوگ ہیں، حبطت اعمالہم فی الدنیا والآخرہ، جن کے اعمال دنیا اور آخرت میں ضائع ہو گئے، واولئک ھم الخاسرون، اور یہی لوگ خسارہ اٹھانے والے ہیں۔ اعمال سے مراد وہ کام ہیں جو اطاعت کی صورت میں کیے جائیں، وہ سب اعمال باطل ہو گئے، فاسد ہو گئے، ان کا دنیا اور آخرت کا فائدہ جاتا رہا اور اس کے لیے وہ کسی ثواب کے مستحق نہ ٹھہرے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا الذین ضل سعیہم فی الحیاۃ الدنیا وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا، آپ کہہ دیں کیا ہم تمہیں بتائیں جو لوگ اپنے اعمال میں سب سے زیادہ خسارے والے ہیں، وہ لوگ جن کی محنت دنیا کی زندگی میں ہی کھو گئی اور وہ سمجھتے رہے کہ یقیناً وہ ایک اچھا کام کر رہے ہیں۔ سورہ کہف آیت 103-104۔ الم یأتہم، کیا نہیں آئیں ان کے پاس، نبأ الذین من قبلہم، ان لوگوں کی خبر جو ان سے پہلے تھے، قوم نوح و عاد و ثمودا، نوح کی قوم اور عاد اور ثمود۔ اللہ تعالیٰ نے انبیاء کو جھٹلانے والے منافقوں کو نصیحت کی ہے کہ اپنے سے پہلے لوگوں پر عبرت کی نگاہ ڈالو، انہوں نے رسولوں کو جھٹلایا تو کیسے اللہ تعالیٰ نے انہیں عذاب میں پکڑا۔ قوم نوح کو دیکھو کیسے ان پر پانی کا طوفان آیا جس کی وجہ سے ساری زمین کے جاندار غرق ہو گئے اور اللہ تعالیٰ نے صرف نوح کی کشتی پر بیٹھنے والے مومنوں کو بچایا اور مجرموں کو ہلاک کیا۔ اسی طرح قوم عاد پر آندھی مسلط کی گئی، ہود اور ان کے مومن ساتھیوں کو اللہ تعالیٰ نے نکال لیا اور مجرموں کو ہلاک کیا۔ اسی طرح قوم سمود کو کیسے ایک چنگھاڑ سے ہلاک کر دیا گیا۔ وقوم ابراہیم، اور ابراہیم کی قوم، واصحاب مدینہ، اور مدین والے، والمؤتفقاتی، اور الٹی ہوئی بستیوں والے۔ جب نمرود اور اس کی قوم نے جھٹلایا تو کیسے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی غیبی مدد فرمائی، اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے آگ کو ٹھنڈا کر دیا۔ اسی طرح مدین والے سخت جھٹکے سے اور بادل والے دن کے عذاب سے ہلاک ہوئے، اور قوم لوط جنہوں نے لوط کو جھٹلایا اور ایسے شرمناک کام کیے جو ان سے پہلے دنیا والوں نے نہیں کیے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان سب کو زمین دوز کیا۔ اتتھم رسلہم، ان کے پاس ان کے رسول آئے، بالبیناتی، واضح دلائل کے ساتھ۔ پچھلی قوموں کے پاس رسول بھیجے گئے تھے جو صاف صاف دلائل لے کر آئے تھے، جنہوں نے حق کو واضح کیا، مگر لوگوں نے ٹھکرا دیا، انبیاء کو نہیں مانا تو اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب مسلط کر کے انہیں تباہ کیا۔ تو یہاں اللہ تعالیٰ نے احساس دلایا ہے کہ دیکھو تم لوگ بھی اسی طرح ہلاکت کے راستے پر چل رہے ہو جیسے ان بستیوں کے لوگ چلے تھے، تو اگر اللہ تعالیٰ نے ان سب کو ہلاک کر دیا تو یہ بتاؤ کہ تم لوگ کیسے بچو گے۔ فما کان اللہ، بس نہیں ہے اللہ، لیظلمہم، کہ وہ ظلم کرے ان پر، ولیکن کانوا انفسہم یظلمون، لیکن وہ اپنی جانوں پر ظلم کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان پر ظلم نہیں کیا تھا کیونکہ اس نے عذاب سے پہلے رسول بھیج کر حجت پوری کر دی تھی، اللہ تعالیٰ نے کتابیں بھیجی اور ان کے شکوک کو دور کیا، لیکن انہوں نے خود اپنے اوپر ظلم کیا جب رسولوں کو جھٹلایا، حقیقت کا انکار کیا، اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں کی، رسولوں کی بات کو نہیں مانا اور نافرمانوں اور سرکشوں کی پیروی کی، تو اپنے اسی ظلم کی وجہ سے وہ ہلاک کیے گئے۔ آج کے لیے اتنا ہی، دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔